नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट हसन ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन किराम, आज की वीडियो हुब के अमलियात में एक ख़ास अहमियत की हामिल है और दौरा हाज़िर में ऐसे अमलियात वक़्त की अशद तरीन ज़रूरत बनते जा रही हैं। नाज़रीन मोहतरम, हमारे इस माशरे में जायज़ मोहब्बत को जायज़ तरीका से हासिल करना बेहद मुश्किल हो गया है और इसकी बुनियादी वजह यह भी है कि हमारे यहाँ अक्सर रिलेशनशिप कच्चे धागे से भी ज्यादा नाजुक होते हैं, जिसमें बाज़ औक़ात रिलेशनशिप बदएतमादी, बदकलामी या आउट ऑफ लिमिट कंडीशन इख्तियार कर जाते हैं, जिसके बाद महबूब बॉयफ्रेंड या मतलूब के साथ मामलात माजी जैसे नहीं रहते। इसकी वजह से ही नंबर ब्लॉक हो जाते हैं, राब्ता खत्म हो जाता है और मोहब्बत की जगह नफरत या बदएतमादी कायम हो जाती है। अगर आप भी इन मामलात की वजह से महबूब से दूर हो चुके हैं या राब्ता खत्म हो चुका है, तब आपने महबूब की कॉल का वजीफा कुछ इस तरीके से करना है। सामीन मोहतरम, हम सबसे पहले आपको महबूब की कॉल का वजीफा बताते हैं और बाद में इस वजीफा की तरतीब व तफसील और तरीका वजाहत के साथ बयान किया जाएगा। सामीन मोहतरम, महबूब की कॉल का वजीफा कुछ यूं है। या हुब्बे आलम हाजर करबुत काफ ककरा का या वदूदो या वदूदो या वदूदो। ये बेहद तिलिस्माती नूरी अमल है जिसकी खैर बरकत से चंद ही घंटों में महबूब राब्ता करने पर मजबूर हो जाएगा। लेकिन याद रखें, हर रूहानी अमल एक खास तरीका पर ही किया जाता है, इसलिए आपने महबूब की कॉल का वजीफा करने के लिए सबसे पहले 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका लाजमी अदा करना है। नंबर 2, महबूब की कॉल का वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है ताकि आपकी तवज्जो पल भर भी अपने मकसद से गाफिल ना होने पाए। नंबर 3, अगर आपके मामलात महबूब या मतलूब के साथ आउट ऑफ लिमिट थे, तब आपने 2 अदद नक्श हुब्बे सुलेमानी भी लाजमी तहरीर करने हैं, जिनकी जरूरत और अहमियत के बारे में हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में मालूमात फराहम करेंगे। नंबर 4, महबूब की अर्जेंट कॉल का वजीफा आपने साफ सुथरे कपड़े पहनकर और खास खुशबू लगाकर करना है ताकि आपको कंसंट्रेशन करने में हर तरह से आसानी रहे। सामीन मोहतरम, ये वो बुनियादी महर्रकात हैं जिनको अक्सर ही लोग दौरान वजीफा इग्नोर कर देते हैं, जिसके बाद ऐसे लोगों को या तो वज़ाइफ से फैज हासिल नहीं हो पाता या फिर इनकी कंडीशन आउट ऑफ लिमिट बन चुकी होती है। याद रखें, सही काम को अगर सही तरीका पर किया जाए तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि आपका मतलूबा मकसद पूरा ना हो। बात फकत यह है कि हम में से अक्सर ही लोग बड़े जल्दबाज किस्म के होते हैं जो कि बात को अधूरा सुन के अमल कर लेते हैं मगर उसकी हकीकत को नहीं समझते। खैर, अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं जहां हम आपको बॉयफ्रेंड की कॉल का वजीफा और अमल के बारे में बताएंगे। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अहबाब से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। मुहतरम सामीन, ऊपर बयान करता तरतीब पर अमल करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है। वक्त और जगह का इंतखाब आपने ऐसा रखना है जिसमें कोई भी फर्द आपको दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर डिस्टर्ब ना कर सके। जब आप हालत सुकून में आ जाएं, तब आपने महबूब को तसव्वुर करते हुए दिल की हर धड़कन के साथ हुब की पढ़ाई शुरू करनी है। इस अमल में आपने हुब की पढ़ाई कम अज कम 313 बार करनी है। याद रखें, ये 5 मिनट का रूहानी अमल है, लेकिन इस अमल में आपकी तवज्जो पल भर भी अपने मकसद से गाफिल ना होने पाई, क्योंकि किसी भी रूहानी अमल में कामयाबी की वाहिद शर्त फकत आपका तवज्जो करना है। आप तवज्जो से रूहानी अमल फरमाएं, इंशाल्लाह मतलूब और महबूब के दिल में आपकी बेपना मोहब्बत, तवज्जो और इफेक्शन जरूर पैदा होगी। नाज़रीन इकराम, महबूब की कॉल का वजीफा फकत 1 दिन का है। आप यूं भी कह सकते हैं कि महबूब की कॉल का वजीफा चंद 1 मिनट का है। अगर आपके मामलात महबूब या मतलूब के साथ दायरा शरीयत में हुए तो इंशाल्लाह पहले ही दिन के इस अमल से महबूब राब्ता करने पर मजबूर हो जाएगा। लेकिन अगर आपके मामला दायरा शरीयत से बाहर हैं
یا مداخلت حد سے زیادہ ہے تب نقش حب سلیمانی کا عمل کرنا بے حد ضروری ہے۔ ویڈیو کے اس حصہ میں ہم آپ کو اس نقش مبارک کا طریقہ اور تفصیل فراہم کریں گے، اس لیے تمام تر سننے والی بہنوں سے ہم توجہ کی بھرپور گزارش کرتے ہیں۔ سامعین گرامی، ہمارے اس معاشرے میں اکثر ہی اوقات ریلیشن شپ یا تو دائرہ شریر کراس کر جاتے ہیں یا ریلیشن شپ میں مداخلت حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہے، جس کا اینڈ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ محبت اور احساس قربت ختم ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ ہر دل عزیز افراد بھی رابطہ ختم کر دیتے ہیں۔ محترم سامعین، یہ وہ کنڈیشن ہوتی ہے جس میں انسان ان معاملات یا قربت کی تلاش میں اپنی زندگی کو مزید عذاب بنا لیتا ہے، مگر محبوب صاحب پر ذرا برابر بھی فرق نہیں پڑتا۔ اگر آپ بھی اسی کشمکش کا شکار ہیں تب آپ کے لیے افضل ترین عمل نقش حب سلیمانی کا ہے۔ اس نقش مبارک کی خیر و برکت سے محبوب کی سوچ و فکر، وہم و گمان اور نظریات میں آپ کے لیے واضح تبدیلی آئے گی۔ عزیزان گرامی، نقش حب سلیمانی در حقیقت ان معاملات کا بھی واحد نوری حل ہے جو کہ آؤٹ آف لمٹ ہونے کے بعد آپ کو درپیش ہو جاتے ہیں۔ اس نقش مبارک کا سب سے بڑا فائدہ یہ بھی ہے کہ یہ نقش مبارک کسی بھی ذائچہ یا استخارہ میں بھی ظاہر نہیں ہوتا اور محبوب کے دل میں آپ کی بے پناہ روحانی محبت کو پیدا کرتا ہے۔ اس مقام پر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اس عمل میں کامیابی کی واحد شرط فقط آپ کا دائرہ شریعت میں رہنا ہے، یعنی اس نقش مبارک سے اگر آپ فیض حاصل کرنا چاہتے ہیں تو دوبارہ محبوب کے ساتھ معاملات آپ کے آؤٹ آف لمٹ کنڈیشن میں نہیں ہونے چاہیے۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے نقش حب سلیمانی کا PDF سکرین پر شو کر رہے ہیں تاکہ آپ سہولت کے ساتھ نقش حب سلیمانی تحریر کر کے اپنی زندگیوں میں بے پناہ آسانیاں صدقہ محمد و آل محمد حاصل کر سکیں۔ اگر آپ کو اس نقش مبارک کی مزید معلومات درکار ہوں تو آپ سیدہ کشف بین کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام ہم یہاں پر تمام کرتے ہیں۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو محبوب کی کال کا وظیفہ مکمل وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ہم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔